नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीन अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अपने देखने और सुनने वालों को रिज़वान असग़र और मुस्लिम मसीही मुकालमा की टीम की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता कुछ दिनों से मसीह हज़रात ने एक हदीस को लेकर एक वावेला सा मचा रखा है, और वो हदीस ये है कि कुर्ब क़यामत लोग बिदात को सुन्नत समझकर उन पर अमल करना शुरू कर देंगे और उस पर गुमराह हो जाएंगे, और कुर्ब क़यामत ये होगा, और सारे कुर्ब क़यामत के वाक़यात बयान किए गए हैं। और उसको पेश करके वो ये लोगों को कह रहे हैं या ये बावर करा रहे हैं कि आज आप गुमराह हो चुके हैं, लिहाजा आप बाइबल मुक़द्दस को पढ़ना शुरू कर दें और बाइबल मुक़द्दस ही जो है ना वो आपको सही रास्ता दिखला सकती है। एक बहुत मशहूर चैनल है मसीहों का, ज़िंदगी टीवी, उसमें उन्होंने बार बार इस रवायत को पेश करके ये वावेला किया और कहा कि आज तो इससे भी ज़्यादा ज़रूरत है कि बाइबल मुक़द्दस को पढ़ें और बाइबल मुक़द्दस के ऊपर ईमान लाएं और मसीह हो जाएं, दूसरे अल्फाज में। तो आइए पहले सुनते हैं कि उन्होंने क्या कहा, फिर उनको उनकी इस बात का जवाब देते हैं। खतरनाक बात है जब लोग खुदा की जगह लेने की कोशिश करते हैं। तो मैं इसी ताल्लुक से एक हदीस आपके सामने रखना चाहता हूं और फिर अर्ज कर रहा हूं, पूरी दुनिया में जो भी कोई शख्स कॉल करना चाहे जरूर कॉल कीजिए। बहुत से लोग प्रोग्राम के बाद कॉल करते हैं, तो अगर कोई करना चाहे जरूर कीजिए। खतरनाक दौर की तरफ निशानदही की गई है, खास तौर पर पाकिस्तान, जहां पर इस वक्त हम देख रहे हैं हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। तो जरूर है कि कलाम खुदा, इसीलिए यह प्रोग्राम कर रहे हैं, कलाम खुदा को अव्वल दर्जा दिया जाए। उसका हल एक ही है और वो है कलाम खुदा की पैरवी में आ जाना। लेकिन एक जो खतरनाक बात है जिस तरफ लोगों को आज रजू करने की जरूरत है वो क्या है? ये किताब है ज़ादे राह, मौलाना जलील एहसन नदवी इसके मुसन्निफ हैं। अहादीस की किताब है ये, और इस्लामिक पब्लिकेशंस से ये छिपी है। और इसकी हदीस हम देखते हैं, इस हदीस में जो बातें की गई हैं वो बहुत अहम हैं। आप देखिए यहां पर क्या लिखा है। हजरत अब्दुल्ला बिन मसऊद रजी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ लोगों, तुम्हारा क्या हाल होगा जब तुम पर वो फितना मुसल्लत होगा जिसमें तुम्हारे छोटे बच्चे बड़े होंगे और बूढ़े अपने बुढ़ापे की इंतहा को पहुंचेंगे, और फितना यानी गुमराही को सुन्नत यानी भलाई समझा जाएगा। यहां पर मैं रुक रहा हूं। फितना यानी गुमराही को सुन्नत यानी भलाई समझा जाने लगेगा। अब फिर मैं इसी पर आता हूं। अब यहां पर वाज़ेह बात है कि सुन्नत, फितना, गुमराही, ये अल्फाज उर्दू में हैं कि गुमराही को सुन्नत यानी भलाई समझा जाने लगेगा। तो यहां पर हमें दावत दी गई है इम्तियाज करने की, डिसर्नमेंट की, कि गुमराही को। जी, जैसा कि आपने देखा कि वो क्या फरमा रहे थे और किस जज्बे के साथ ये बात फरमा रहे थे। इसको कहते हैं कि सावन के अंधे को हरा हरा सूझे। आपने ये बात तो पेश कर दी, लेकिन आपने इस बात पर गौर नहीं किया कि ये बिदती लोगों के बारे में फरमाया गया है कि बिदती लोग जो हैं वो ऐसे होंगे कि वो सुन्नत को छोड़ देंगे और बिदात को सुन्नत समझकर वो करना शुरू कर देंगे और लिहाजा वो गुमराह हो जाएंगे। अगर आपको हदीस समझने का मादा आप में नहीं है और काबिलियत नहीं है, तो कम से कम मुझ जैसे या किसी और तालिब इल्म से ही ये बात दरियाफ्त कर लेते, तो वो आपको इसकी हकीकत बयान कर देता और रहनुमाई कर देता। लेकिन आपने ख़ुद अलामा बनकर जो है एक दावा ठोक दिया
تو آئیے ذرا ہم آپ کو حقیقت سے روشناس کراتے ہیں تاکہ آپ کی آنکھیں کھلیں۔ صحیح البخاری جو مسلمانوں کے نزدیک حدیث کی ایک مستند کتاب ہے، اس میں لکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ حدیث آپ کو سکرین پہ بھی شو ہو رہی ہوگی، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس شخص کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اسے دین کی سمجھ دے دیتا ہے، اور میں تو صرف تقسیم کرنے والا ہوں، عطا کرنے والا تو اللہ ہی ہے، اور یہ امت ہمیشہ دین حق پر قائم رہے گی۔ کیا کہا؟ دین حق پر قائم رہے گی یہاں تک کہ قیامت آ جائے، اور ان کی مخالفت کرنے والے ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے۔ 1400 سال سے مختلف لوگوں نے امت مسلمہ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، ان پر حملہ آور ہوئے، ان کے ساتھ جنگیں کی، لیکن آج تک امت مسلمہ قائم و دائم ہے۔ پھر اسی طرح صحیح البخاری کے بعد صحیح مسلم میں ایک روایت موجود ہے، اور یہ روایت مستند احمد میں بھی موجود ہے، کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ حق پر قائم رہے گا، جو شخص ان کو رسوا کرنا چاہے گا اور ان کی مخالفت کرے گا وہ ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گا، اور وہ لوگوں پر غالب رہیں گے یہاں تک کہ قیامت آ جائے۔ اب میں اس بات کا سوال کرتا ہوں کہ جو حدیث آپ پیش کر رہے ہیں اس میں کہاں لکھا ہے کہ حق جو ہے وہ کلی طور پر غائب ہو جائے گا، مٹ جائے گا، اور مسلمان سارے کے سارے جو ہیں وہ گمراہی میں چلے جائیں گے؟ یہاں پر تو لکھا ہے کہ قیامت تک، جب تک اللہ کا وعدہ نہ آن پہنچے، ایک گروہ حق پر قائم رہے گا اور وہ لوگوں پر غالب رہے گا۔ مطلب یہ کہ حق کلی طور پر نہیں مٹے گا۔ پھر آئیں ذرا دیکھتے ہیں کہ جس بائبل مقدس کی یہ دہائیاں دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اس پر ایمان لانا آج اس سے بھی زیادہ ضروری ہے، ذرا اس کی حالت دیکھ لیتے ہیں۔ امانول نینو صاحب جو کیتھولک کمیشن کے ایک ہائیلی آپ کہہ سکتے ہیں آفیسر ہیں، ہائیلی کمیشن میں وہ ایک افسر ہیں، وہ یہ کہتے ہیں اپنی شورۂ آفاق کتاب تاریخ کلیسیا میں کہ یسوع علیہ السلام کا جو نام ہے بائبل مقدس کے اندر وہ بھی ہمیں تحریف شدہ ملا ہوا ہے، اور بائبل ہمیں کوئی ایسی بات نہیں بتاتی جس سے ہم کہیں کہ یہ یسوع علیہ السلام کی سوانح عمری ہے۔ یہ سکین آپ کے سامنے نظر آ رہا ہوگا۔ تو جو کتاب اپنے مذہب کے بانی کا صحیح نام تک نہیں بتا سکتی وہ کسی کی رہنمائی خاک کرے گی۔ پھر ایک انگریزی کتاب دی جرنی آف بائبل کا اردو ترجمہ متتبع کلام مقدس میں مسیحی علماء کرام کہتے ہیں کہ آثار قدیمہ ہمیں اس بات سے روکتی ہے کہ بائبل مقدس کے کسی بھی حوالے کو پڑھ کر کسی نتیجے پر ایک دم نہ پہنچا جائے، لہٰذا بائبل مقدس کے کسی بھی حوالے کو کوٹ کرنے سے پہلے محتاط رہا جائے۔ تو اب سوال یہ ہے میرے مسیحی بھائیوں سے کہ جس بائبل کے اوپر مسیحی علماء کرام کو شک ہے کہ آیا یہ صحیح ہے یا غلط ہے، اور جو کتاب مشکوک ہو وہ بھلا کیسے کسی کی رہنمائی کرے گی؟ پھر آخری حوالہ دے کر میں اجازت چاہوں گا کہ یرمیہ کی کتاب کے باب 8 کی آیت 8 میں لکھا ہے کہ تم کیوں کر کہتے ہو کہ شریعت ہمارے پاس ہے، جبکہ باطل قلم نے اس میں باطلات پیدا کر دی ہیں۔ تو جس کلام میں ہی باطلات پیدا ہو چکی ہوں وہ بھلا کسی کی کیا رہنمائی کرے؟ میں امید کرتا ہوں کہ ان کو ان کی بات کا جواب مل گیا ہوگا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔